अली ओके नो एक रेडी जी। आज जेल में खावर मानिका की तरफ से दायर करदा फौजदारी इस्तगासा जिसमें इद्दत के दौरान शादी करने को जवाब बना के फौजदारी मुकदमा दायर किया गया है उसमें समात हुई। खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा की तरफ से सलमान अकरम राजा साहब और मैं पेश हुए। चूंकि बुशरा बीबी अलील हैं तो इस वजह से हमने दरख्वास्त दी और पास के बाद अदालत ने जो है कार्रवाई अगले मंडे 15 तारीख तक मुलतवी कर दी है। फर्द जर्म जो है आज आयद न किया जा सका। इसके बाद खान साहब से हमारी मुलाकात हुई जिसमें उनकी बहनें चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौर साहब उमेर नियाजी साहब और सलमान अकरम राजा साहब समेत मुख्तलिफ इशूज पे बातचीत हुई। खान साहब को मैंने आगाह किया कि हमने सिंध जाना है और जिसके बाद पंजाब जाना है तो सिंध के अवाम के लिए उन्होंने पैगाम दिया है और उन्होंने सिंध के अवाम से ये तवक्को की है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो जलसे या कन्वेंशन अभी होने जा रहे हैं तो सिंध के अवाम जो है वहाँ पे पीटीआई को पजीराई मिलेगी और अवाम से इन इज्तिमा में भरपूर शिरकत की जो है उन्होंने अपील की है और साथ ये पैगाम दिया है कि गुज़िश्ता साल जब ज़िमनी इलेक्शन आए तो उस वक़्त के आर्मी चीफ बाजवा ने खान साहब ने कहा कि मेरे साथ मुलाकात में मुझे धमकी दी थी कि अगर आप एहतजाज की सियासत करेंगे तो फिर ना आपको सीटें मिलनी है और एन उस वक़्त उन्होंने धमकी दी थी कि आपके खिलाफ साइफर का केस जो है वो दायर किया जा सकता है। ये भी खान साहब ने फरमाया कि उस वक्त ये भी धमकी आई थी कि मुकदमात की बरमार होगी। खान साहब ने सिंध के अवाम को ये पैगाम दिए कि 15 साल पाकिस्तान पीपल पार्टी ने मुसलसल जो है सिंध पे हुकूमत की है और कराची का शहर सिंध पे बाद में बात करूंगा, कराची के शहर की जो महरूमियां हैं वो शहर जो पूरे पाकिस्तान को पालता है और जिसको रोशनियों का शहर कहा गया और जिनके अवाम को बाशऊर पढ़ा लिखा पाकिस्तानी समझा जाता है उनके हकूक पे 15 साल डाके डाले गए। कराची की महरूमियां बढ़ती गई और जो शहर पूरे मुल्क का पालने वाला है वो खुद अपने हुकाम या हकूमत की वजह से सबसे ज्यादा जवाल पजीर रहा इन 15 सालों में। अंदरून सिंध जो तरक्याती फंड थे या जो अवाम के हकूक थे वो बुरी तरह पामाल हुए, अवाम को तरक्याती मंसूबों से महरूम किया गया। उन्होंने ये कहा कि सिंध के अवाम जो हैं उनकी महरूमियां रहती है एड्रेस होने के लिए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस अहद के साथ आ रही है कि जब बाजवा के साथ हमने इनकार किया था कि हमने पाकिस्तान के अवाम को हकीकी आजादी से हम किनार करना है तो इसमें ये अहद पोशीदा था कि जिन इलाकों में बिलखसूस सेंट्रल पंजाब और सिंध जहां पे पाकिस्तान की 76 साल तारीख में 32 साल आर्मी ने हुक्मरानी की पाकिस्तान पे और 32 साल इन दो पार्टीज ने हुक्मरानी की और यही अशराफिया है, एक स्पेसिफिक लफ्ज जो खान साहब ने इस्तेमाल किया। उन्होंने कहा कि ये जो कोटीरिया है ये ग्रुप जो है कि कभी इनके पास इख्तदार कभी इनके पास और यूं इस इख्तदार के इक्तदार की इस चपकलश में जो सबसे बड़े विक्टिम बने वो
بالخصوص سینٹرل پنجاب اور سندھ کے عوام بنے، انہوں نے کہا کہ پاکستان کے عوام، یہ سندھ کے عوام کے لیے میسج دیتے ہوئے انہوں نے فرمایا کہ جب پاناما ریلیز ہوا تو مے فیئر میں چار پراپرٹیز جو تھی وہ شریف فیملی کی منظر عام پہ آئی، 18 ارب روپے کا ایک مکان حسن شریف کی ملکیت نکلا، پھر شہباز شریف 24 ارب کے مالک جو ہے سامنے آئے، مقصود چپڑاسی کے 16 ارب روپے نکلے، اور آج جب ہم جہاں کڑے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ مقصود چپڑاسی کے 16 ارب سمیت تمام پاناما کے چارجز، میفیئر کے 18 ارب روپے کی پراپرٹی، ان تمام سے شریف خاندان کو جو ہے عدالتوں نے باعزت بری کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانیوں کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ جو عزیزیہ مل ہے، ابھی تک انہوں نے اس کی بھی ڈکلیریشن نہیں دیے کہ یہ مل کی ملکیت ان کے پاس کہاں سے آئی، تو لہذا انہوں نے کہا کہ سندھ کے عوام کو یہ بتا دیں کہ عمران خان شرک مرتکب نہیں ہو سکتا ہے، وہ اگر آج سرنگو ہوگا تو یہ شرک کے مترادف ہوگا، کیونکہ انہوں نے کہا کہ میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا ماننے والا ہوں، میں صرف ایک اللہ کی ذات، اس کی حکمرانی، اس کی وحدانیت کو مانتا ہوں، اور میں کسی ظالم جابر کے آگے سرنگو ہو کے گویا میں خدا کے اس امر کا انکاری ہوں گا جو کہتا ہے کہ اللہ جو ہے وہ مطلق العنان ہے، وہ حاکم ہے، وہ صادق ہے۔ تو لہٰذا انہوں نے کہا کہ سندھ کے عوام کو بتا دے، حق کا ساتھ دینا ہے، سچ کا ساتھ دینا ہے، عمران خان کا پیغام لے کے میں سندھ جا رہا ہوں، 14 تاریخ سے کراچی میں ہمارے جلسے شروع ہو رہے ہیں۔ تو لہذا یہ خان صاحب کا پیغام تھا۔ ایک بات جو خان صاحب نے اور کی کہ یہ جو ایلیٹ کیپچر ہے، یہ جو کوٹیریا ہے یا جس کو ہم کلک بھی کہہ سکتے ہیں، جو نون اور پیپل پارٹی کی شکل میں باری باری کر کے ملک خداداد پاکستان پہ مسلط کیا گیا ہے، انہوں نے کہا 8 فروری کا دن اب پاکستانیوں نے اس اشرافیہ کی بےخنی کرنی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر میں نے ڈیل کرنی ہوتی تو میں اس وقت ضمنی الیکشن میں باجوا کے ساتھ کر چکا ہوتا، میں نے نہ پہلے ڈیل کی ہے نہ ابھی جھکوں گا، میری یہ جہاد، یہ جنگ پاکستان کے عوام کی ہے، آج اگر میں جیل میں پڑا ہوں تو پاکستانیوں کو علم ہونا چاہیے کہ یہ مجھ پہ چارج لگا رہے ہیں کہ القادر یونیورسٹی جو ہے، القادر یونیورسٹی کی جو زمین ہے وہ خان کی ہے۔ تو خان نے کہا کہ عوام کو بتائیں کہ القادر ٹرسٹ ہو تو 300 ایکڑ کے لگ بھگ زمین ہے، انہوں نے کہا نمل کی زمین 1000 ایکڑ ہے، وہ زمین بھی عوام کے نام پہ ٹرسٹ کی شکل میں، اور القادر کی جو زمین ہے وہ بھی ٹرسٹ کی شکل میں، ٹرسٹ اس کے نام پہ ہے، میری ذات کو ایک تنکا تک جو ہے میں اس سے مستفید نہیں ہوا۔ تو لہذا یہ خان صاحب کے پیغامات تھے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے۔ ہم 18 تاریخ تک سندھ میں ہوں گے، اور حیدرآباد، کراچی شہر، جام شورو، اور یہ ایک شیڈول ہیں جو آج رات ہم انشاءاللہ جاری کر رہے ہیں، سندھ کے عوام سے ملتمس ہیں۔ اور خان نے بڑی امید ظاہر کی، انہوں نے کہا کہ سب سے بڑی جو آپ کو ویلکم فیلڈ ملے گی وہ سندھ ہے، تو لہذا اس امید کے ساتھ سندھ آ رہے ہیں کہ سندھ کے لوگ بھی خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے عوام کی دیکھا دیکھی اسی طرح اٹھ کھڑے ہوں گے رول آف لا کے لیے، خان کے کاس کے لیے، پاکستان کے کاس کے لیے۔ تو باقی جو ہے ہم نے، میں یہ ذاتی طور پہ کہہ رہا ہوں کہ انصاف جو ہے یہ میری ذاتی رائے ہے، اس کو ذرا تھوڑا سا ڈیفرینشیٹ کیا جائے، کیونکہ اس بیان کو یہ جو پہلے میں نے بیان دیا، بے شک اس کا تعلق خان کے احکامات کے تحت چیئرمین صاحب کی موجودگی میں، بیرسل گور صاحب کی موجودگی میں اور تمام کی موجودگی میں یہ بات چیت ہوئی، لیکن جو انصاف کے حوالے سے میں ذاتی ایک بیان دینا چاہتا ہوں اور جس پہ گزشتہ ہفتے بڑی لے دے ہوئی، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ انصاف اگر ہوتا تو لیول پلینگ فیلڈ نہ مانگی جاتی۔ یہ کس طرح کے الیکشن ہے کہ جھنڈا پھرانے پہ پابندی ہے،
नॉमिनेशन पेपर जो है उनकी छीना झपटी है, हमारे उम्मीदवार चोरी छुपे घरों के अंदर या कहीं और छुपे बैठे हैं, कोई लोग पाकिस्तान नहीं आ रहे हैं, और आप कह रहे हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड आपको दिया जा रहा है। सबसे पहली बात यह है, ये पहले इलेक्शन है पाकिस्तान की तारीख में जहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दिया जा रहा है, और अदालतें कहती है नहीं जी, सुख चैन की बांसुरी बज रही है। अगर इंसाफ होता, कल मैंने पिशावर हाई कोर्ट में भी फाजिल जज साहब को यह कहा, मैंने कहा मेरे कागजात नामजदगी बहाल होने से इंसाफ नहीं होगा, जिसने नामजदगी मुस्तरद किए हैं उसने जुर्म का इर्तिकाब किया है, ये कैसे फैसले हैं? 100% रिजेक्शन के फैसले 100% जो है वो सेटिस्फाइड हुए, यानी कि 100% फैसले गलत थे। रिटर्निंग ऑफिसर जो इलेक्शन कमीशन के तयन करदा है और जिन पे सुप्रीम कोर्ट ने हमारे साथी वकील को तवीन अदालत का नोटिस भेजा है, ये न होता अगर अदालत का डर होता, कानून का डर होता, रूल ऑफ लॉ का डर होता। यूं इन गुजारिशात के साथ आपसे इजाजत, कोई अगर सवाल है तो मैं हाजिर हूं। अच्छा मैं आपको बता दूं, मैंने दो बातें की थी, मैंने ये कहा था कि बल्ले का निशान भी मिलेगा, आप गुजीश साहब जी के इंटरव्यू देख लें, और तमाम हुक्म जो हमारे उम्मीदवारान हैं जिनके रिजेक्ट हुए वो फील्ड में भी बहाल होके आएंगे और मुकाबला लड़ेंगे। आज खान साहब ने भी ये बात की कि हमें हमारे मेन कैंडिडेट्स को सेंट्रल पंजाब में टारगेट किया गया है, खसूसन उनके कागजात नामजदगी के हवाले से। हमने 19 की टीम उतारी, उन्होंने कहा हम 16 की भी टीम उतारेंगे अगर आपने मजबूर किया, मैदान हम खाली नहीं छोड़ेंगे। बल्ला भी हाथ में आ गया और उम्मीदवार भी हमारे साथ हैं, लिहाजा 8 फरवरी पे हमें सिर्फ इस बात की खुशी है कि फाजिल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है उसकी बात है कि पत्थर की लकीर है, इलेक्शन होंगे। अब इलेक्शन के लिए हम पूरे स्विंग में हैं, इलेक्शन हम लड़ने जा रहे हैं, आप लेवल प्लेइंग फील्ड दे या ना दे, अवाम ने अब खुद निकलना है, अपना हक लेना है, चाहे वो पंजाब के हो, सिंध के हो, केपी या बलूचिस्तान के हो। 8 फरवरी का दिन जो है इस अशराफिया और पाकिस्तान के बुनियादी अवाम के बुनियादी हकूक को पामाल करने वालों के ताबूत में आखिरी की